टूटी हुई झोपड़ी के कोने में बैठी हसीना अपनी तीनों बेटियों को देख रही थी। चूल्हा ठंडा था, घर में कुछ भी पकाने को नहीं था। सबसे छोटी बेटी नाजिया भूख से कराह रही थी। साबिया और फरजाना दीवार से टिक कर बैठी थीं। चेहरों पर मायूसी और आंखों में उम्मीदें थीं जो हर रोज टूटती थीं। अम्मी, आज कुछ खाना मिलेगा? फरजाना ने धीमी आवाज में पूछा। हसीना ने मुस्कुराने की कोशिश की, मगर होठ कांप उठे। इंशा अल्लाह मिलेगा बेटा, उसने जवाब दिया, जबकि दिल में सवाल थे, कैसे? हसीना 1 साल पहले बेवा हुई थी। उसके शौहर रियाज मिस्त्री का काम करते थे। एक दिन मजदूरी पर गए और वापस नहीं लौटे। हादसा हुआ और उसके बाद हसीना की जिंदगी एक सुनसान रास्ता बन गई। न कोई कमाई, न कोई सहारा। ससुराल वालों ने दरवाज़ा बंद कर लिया, मायके वालों ने कंधा तक नहीं दिया। अब बस 3 बेटियां और एक झोपड़ी थी। गांव के लोग अक्सर ताने मारते, इतनी बेटियां हैं, अब किसके दरवाजे जाओगी? शबाना बीवी जो सामने रहती थी रोज उलाहना देती, हसीना, अगर पालना नहीं आता तो जनती क्यों हो बेटियां? हसीना सिर झुका लेती, मगर हर रोज नमाज कायम रखती। सहर के वक्त उठती, बेटियों को उठाती, वुज़ू करवाती और सबको सफ में खड़ा करके नमाज पढ़वाती। गरीबी थी, मगर ईमान जिंदा था। एक दिन हसीना अपने पड़ोस के मदरसे गई। वहाँ की उस्तानी जुबैदा बी ने उसकी हालत देखी और कहा, हसीना, मैं तुम्हें कुछ सफाई का काम दे सकती हूँ, मगर मेहनत करनी होगी। हसीना की आंखों में चमक आई। मेहनत मेरी फितरत में है बीबी, बस इज्जत बनी रहे। काम शुरू हुआ। सुबह सवेरे मदरसे की सफाई, बर्तन धोना, कपड़े सुखाना। मेहनताना बहुत कम था, मगर उससे 2 वक्त की रोटी आने लगी। साबिया सबसे बड़ी थी, 12 साल की। वो बहुत होशियार थी। मदरसे की उस्तानी ने जब देखा कि बच्ची में काबिलियत है तो उसे मुफ्त में पढ़ने का मौका दिया। साबिया ने अपने नाम का हक अदा किया। वो सुबह काम में माँ का हाथ बंटाती, फिर मदरसे जाती और वहाँ सबको हैरान कर देती। एक शाम जब बारिश हो रही थी, झोपड़ी की छत से पानी टपकने लगा। हसीना ने टीन की छत को अपने दुपट्टे से ढकने की कोशिश की। तीनों बेटियां भी मदद कर रही थीं। अम्मी, ये घर नहीं गुफा लगता है, नाजिया ने मासूमियत से कहा। हसीना हौसी, मगर आंखों से आंसू टपक पड़े। बेटा, जो अल्लाह दे वही काफ़ी है। गांव में एक दिन ऐलान हुआ, नया इस्लामी स्कूल खुल रहा है और वहां बच्चियों को मुफ्त में तालीम दी जाएगी। हसीना बेटियों को लेकर वहां पहुंची, मगर कुछ लोगों ने ताना मारा। हसीना की बेटियां, क्या फ़ायदा इनको पढ़ाने का? मगर हसीना ने हिम्मत नहीं हारी। उसने उस्ताद से कहा, अगर बेटियों को इल्म ना मिला तो अगली पीढ़ी भी भूखी रहेगी। उस्ताद ने हामी भर दी और वहाँ से एक नई रोशनी की शुरुआत हुई। मगर जिंदगी हमेशा आसान नहीं होती। एक दिन हसीना बीमार पड़ गई। बदन में बुखार, सिर में दर्द। बेटियां परेशान हो गईं। न दवा थी न पैसा। साबिया दौड़ती हुई मदरसे पहुंची और उस्तानी से मदद मांगी। बीबी जान, मेरी अम्मी बहुत बीमार हैं, क्या आप कुछ मदद कर सकती हैं? जुबैदा बी ने फौरन एक हकीम को बुलवाया। दवा दी गई, आराम मिला, मगर साथ ही एक सवाल भी उठा, अगर हसीना को कुछ हो गया तो इन बेटियों का क्या होगा? हसीना को अब समझ आ गया था, उसे बेटियों को मजबूत बनाना है ताकि वो जिंदगी के थपेड़े झेल सकें। उसने साबिया को कुरान हिफ्ज करवाना शुरू किया, फरजाना को सिलाई सिखाई, नाजिया को नमाज और अखलाक की तालीम दी। एक दिन गांव में एक नेकदिल ताजिर आया, अली रहमान। वह गरीब बच्चियों की मदद करता था। मदरसे में जब वह आया तो उसकी नज़र साबिया पर पड़ी।
اس کی باتوں، علم اور ادب سے وہ بہت پربھاوت ہوا۔ کون ہے یہ بچی؟ اس نے پوچھا۔ حسینہ کی بیٹی ہے، جواب ملا۔ علی رحمان نے حسینہ سے ملاقات کی اور کہا، آپ کی بیٹیاں ہیرے جیسی ہیں، میں ان کی تعلیم کا پورا خرچ اٹھانا چاہتا ہوں۔ حسینہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اللہ آپ کو جزا دے، وہ بولی۔ مگر کچھ لوگوں کو یہ پسند نہیں آیا۔ گاؤں میں فسفساہٹ شروع ہو گئی۔ علی رحمان حسینہ کی مدد کیوں کر رہا ہے؟ کہیں کچھ اور تو نہیں؟ حسینہ کو پھر طعنوں کا سامنا کرنا پڑا، مگر اب وہ کمزور نہیں تھی۔ میں نے بیٹیوں کے لیے بہت کچھ سہا ہے، اب کوئی بھی مجھے روک نہیں سکتا، اس نے خود سے کہا۔ سردی کی راتیں تھیں، مگر اب چھوپڑی میں ایک چھوٹا ہیٹر تھا، کھانا بھی تھا، کتابیں بھی۔ بیٹیاں مسکرا رہی تھیں۔ حسینہ نے سر جھکا کر شکر ادا کیا، یا اللہ، تو نے ہر مشکل کے بعد آسانی دی۔ سردیاں دھیرے دھیرے گزر رہی تھیں۔ اب حسینہ کی جھوپڑی میں تھوڑی رونق آنے لگی تھی۔ علی رحمان کی مدد سے سابیہ، فرجانہ اور نازیہ کو نہ صرف تعلیم مل رہی تھی بلکہ آتم سمان بھی۔ مگر گاؤں کا ماحول اب بھی بدل نہیں پایا تھا۔ کچھ لوگ اب بھی حسینہ اور اس کی بیٹیوں کے بارے میں غلط فہمیاں پھیلانے میں لگے تھے۔ نئی راہ، نیا امتحان۔ ایک دن گاؤں کی پنچایت نے فرمان جاری کیا، مفت تعلیم صرف انہی کو دی جائے گی جو گاؤں کی روایتیں نبھائیں، لڑکیوں کا زیادہ پڑھنا ٹھیک نہیں۔ یہ سن کر حسینہ کا دل ٹوٹا۔ اس نے پنچایت میں جا کر کہا، جب بیٹیاں روشنی بنیں گی تبھی یہ گاؤں جلے گا، بند کر دیں گے تعلیم تو پھر اندھیرے رہیں گے۔ علی رحمان نے بھی پنچایت کا وروध کیا۔ اگر کسی کو اعتراض ہے تو میں اپنے پیسے سے باہر سکول بناؤں گا، مگر ان بچیوں کی پڑھائی رکے گی نہیں۔ سابیہ کی پہلی جیت۔ سابیہ نے اسلامی علم اور اکیڈمک تعلیم میں اتنی ترقی کر لی تھی کہ اسے شہر کے بڑے اسکول میں بولنے کا موقع ملا۔ وہ منچ پر کھڑی تھی، سادہ کپڑے مگر آنکھوں میں چمک۔ میں ایک غریب جھوپڑی سے آئی ہوں، لیکن میرے ماں نے مجھے سکھایا کہ ہمت، دعا اور محنت سے ہر چیز ممکن ہے۔ پورے حال میں تالیاں گونجنے لگیں۔ فرجانہ کی محنت۔ فرجانہ نے سلائی بنائی میں اتنا ہنر دکھایا کہ گاؤں کی عورتیں اب اس سے کپڑے سلوانے لگیں۔ حسینہ نے جھوپڑی کے ایک کونے میں چھوٹا سا سلائی کونا بنا دیا۔ وہاں بیٹھ کر فرجانہ کپڑے سلتی، ساتھ میں قرآن شریف کی تلاوت کرتی۔ نازیہ کی معصوم دعا۔ نازیہ سب سے چھوٹی تھی، لیکن اس کی باتیں بڑی دل چھونے والی تھیں۔ وہ نماز کے بعد دعا مانگتی، یا اللہ میری امی کو خوش رکھ، میری آپا کو دنیا کی سب سے اچھی ٹیچر بنا، اور ہمیں کبھی کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہ پڑے۔ حسینہ کا امتحان پھر سے۔ ایک رات اچانک حسینہ کو پھر سے تیز بخار ہو گیا۔ اس بار حالت زیادہ خراب تھی۔ علی رحمان نے فوراً اسے شہر کے اسپتال میں بھرتی کرایا۔ ڈاکٹر نے کہا انہیں آرام کی سخت ضرورت ہے، اب یہ دوبارہ محنت کا کام نہیں کر سکتی۔ حسینہ ڈر گئی، اگر میں نے کام نہیں کیا تو بیٹیوں کا کیا ہوگا؟ مگر اس دن بیٹیاں اس کی طاقت بن گئیں۔ بیٹیاں بنی سہارا۔ سابیہ نے مدرسے میں پڑھانا شروع کر دیا۔ فرجانہ کی سلائی سے اب ہر مہینے تھوڑی آمدنی آنے لگی تھی۔ نازیہ اب پڑھائی کے ساتھ ساتھ دعاؤں کی طاقت کو سمجھنے لگی تھی۔ حسینہ بستر پر تھی، مگر اب وہ دل سے سکون میں تھی۔ میرے رب نے مجھے ایسے پھول دیے ہیں جو میری بگیا کو مہکاتے رہیں گے۔ گاؤں کا بدلا ہوا چہرہ۔ علی رحمان نے گاؤں کے باہر ایک اسلامی اسکول اور سلائی کیندر شروع کروا دیا۔ نام رکھا گیا مدرسہ حسینہ فاؤنڈیشن۔ جب ادگھاٹن ہوا تو پورے گاؤں نے دیکھا، 3 لڑکیاں منچ پر کھڑی تھیں، سر ڈھکا ہوا، آنکھوں میں آتم وشواس۔ سابیہ نے قرآن کی تلاوت کی، فرجانہ نے عورتوں کے حق میں بھاشن دیا۔
नाजिया ने मासूमियत से सबको झुका दिया। हसीना की आंखों से बहती दुआ। हसीना अब वो सब देख रही थी जो उसने कभी सोचा भी नहीं था। उसकी झोपड़ी अब घर बन चुकी थी, बरकत वाला घर। उसने आसमान की तरफ देखा और कहा, या रब, तेरा शुक्र है। भूख थी, तूने सब्र दिया। तन्हाई थी, तूने बेटियां दी। तकलीफ थी, तूने उम्मीद दी। और अब तूने मुझे इज्जत दी। आखिरी सीन, इज्जत की सुबह। एक सुबह हसीना दरवाजे पर बैठी थी। बेटियां अपने अपने कामों को निकल रही थीं। गांव की वही औरतें जो कभी ताने मारती थीं, अब सलाम करके गुजरती थीं। एक पड़ोसी बच्चा उसके पास आया और बोला, चाची, मेरी अम्मी कहती हैं कि मैं भी आपकी बेटियों जैसा बनूं। हसीना ने मुस्कुराकर कहा, तो फिर सब्र, मेहनत और दुआ को अपना दोस्त बना ले बेटा, तू भी बहुत आगे जाएगा।